अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैर वफ़ियत के साथ होंगे, ईमान की हालतों में मौजूद होंगे। आज की वीडियो में आपको ज़िक्र की अहमियत बताऊंगी और बताऊंगी कि अल्लाह ताला के ज़िक्र करने के फ़ज़ाइल क्या हैं, ज़िक्र के कितने इक़साम हैं, आप किन किन तरीक़ों से अल्लाह को याद कर सकते हैं, दुनिया और आखिरत में ज़िक्र करने की क्या क्या बरक़ात हैं। वीडियो आखिर तक ज़रूर देखिए, वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, इसलिए वीडियो को विदाउट स्किप किए इसको ज़रूर देखते जाएं। अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर लाज़मी क्लिक करें ताकि ऐसे इस्लामिक वीडियो, कुरान और अहदीस से जुड़ी हुई बातें आप तक पहुँच सकें। हमेशा याद रखें कि जिस कदर अल्लाह ताला ने ज़िक्र करने का हुक्म दिया है उस कदर किसी और नेकी का नहीं दिया। कुरान पाक की सूरह अहज़ाब में अल्लाह पाक का फरमान है, ए ईमान वालो, अल्लाह ताला का ज़िक्र बहुत ज़्यादा करो और सुबह शाम उसकी पाकी बयान करो। इसी तरह कुरान पाक की एक और सूरह है, सूरह अनफ़ाल में भी अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया है, और कसरत से अल्लाह को याद करो ताकि तुम्हें कामयाबी हासिल हो सके। इन आयतों में उन लोगों को जो ईमान लाए हैं उनको फरमाया जा रहा है कि कसरत से अल्लाह पाक को याद किया करो, अल्लाह पाक का ज़िक्र करो सुबह शाम, यानी कि हर वक्त अल्लाह पाक का ज़िक्र करो। और दूसरी आयत में भी ये बता दिया है कि तुम ज़िक्र करो इसलिए कि तुमको कामयाबी हासिल होगी, अगर तुम कामयाबी को हासिल करना चाहते हो। इसलिए हर मुसलमान मोमिन पर फ़र्ज़ है कि वो अल्लाह पाक का ज़िक्र कसरत से करे, अगर वो कामयाबी की चाहत रखता है, कामयाबी को पाना चाहता है। चंद अहादीस मुलाहिज़ा कीजिए जिससे आपको ज़िक्र इलाही की जो फ़जीलत है, अहमियत और ज़्यादा वासिया हो जाएगी। इसकी जो अहमियत है और ज़्यादा वाज़िया करने जा रही हूँ। नबी पाक नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अपने रब का ज़िक्र करने वाले और ना करने वाले की मिसाल ज़िंदा और मुर्दा की सी है, यानी कि ज़िक्र करने वाले की मिसाल ज़िंदा और ना करने वालों की मिसाल मुर्दा की सी है। अब आप इस हदीस से इस बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं, आप सोच सकते हैं कि आप किस मिसाल में जुड़े हुए हैं, यानी कि आप ज़िंदा वालों में शामिल है या मुर्दा वालों में। अब अल्लाह पाक के ज़िक्र करने वालों में शामिल है या अल्लाह पाक के ज़िक्र ना करने वालों में शामिल है। ज़िक्र करना बहुत अहम अफ़ज़ल है। एक और हदीस में आपको इल्म हो जाएगा, जैसे कि नबी पाक नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें तुम्हारे अमाल में से सबसे अच्छा अमल ना बताऊं जो तुम्हारे मालिक के यहाँ बेहतर और पकीज़ा है, तुम्हारे दर्जात में से सबसे बुलंद है, तुम्हारे सोना चांदी के खैरात से भी अफजल है और तुम्हारे दुश्मन का सामना करने यानी कि जिहाद से भी बेहतर है, यहाँ तक कि तुम उनको कत्ल करो और वह तुम्हें। इस पर साहबा किराम अलैहि अजमाइन ने अर्ज़ की, क्यों नहीं, आप ज़रूर बताइए। तो आप नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो अमल है अल्लाह का ज़िक्र, यानी कि वह अमल अल्लाह का ज़िक्र है। इस हदीस को इमामुल तिरमिज़ी और इब्ने माजा ने रवायात किया है, यानी कि ये हदीस सहीहुल अस्नाद है। हमें चाहिए कि बयान की गई हदीस की रोशनी में हम हर वक्त अल्लाह पाक का ज़िक्र करते रहें। याद रहे कि ज़िक्र इलाही के जो दराजात हैं वो कम अज़ कम 3 हैं। तो मैं आपके साथ 3 ज़िक्र इलाही के जो दराजात हैं वो शेयर करने जा रही हूँ। फिर आप ये सुनने के बाद लास्ट में बताइए कि आप इन दराजात में से कौन से दराजात पर पहुँच चुके हैं। पहला दर्जा ये है कि दिल से अल्लाह का ज़िक्र करना, इसका सवाब जो है अल्लाह पाक अपने फ़ज़ल व करम से उस बंदे को अता करता है। जैसा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है कि मैं अपने बंदे के गुमान के मुताबिक हूँ, इसके साथ होता हो, यानी कि जब वो मुझे याद करे तो अगर वो मुझे अपने दिल में याद करता है तो मैं भी उसे दिल में याद करता हूँ। अगर वो लोगों की महफ़िल में मुझे याद करता है तो मैं फ़रिश्तों की महफ़िल में उसको याद करता हूँ। वो तन्हाई में करता है तो मैं भी उसको तन्हाई में याद करता हूँ। यानी कि वो मुझे लेकर जिस तरह का गुमान करता है, जिस तरह से मुझे याद करता है, मैं भी उसको वैसा ही याद करता हूँ। दूसरा दर्जा ये दरमियाना दर्जा है कि मुसलमान अपने रब का ज़िक्र अपनी ज़ुबान से करे, यानी कि हर वक्त ज़िक्र इलाही करते रहना। ऐसा मुसलमान बहुत बड़ी भलाई का हासिल करने वाला होता है और इस दर्जे के जो सवाब होते हैं वो सिर्फ़ अल्लाह पाक के अलावा कोई और उसको शुमार करने की ताकत नहीं रखता। इस हदीस में आपको मालूम होगा, जो कि सही बुखारी की हदीस है, कि नबी पाक नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक बंदा अल्लाह की रज़ामंदी वाला कोई ऐसा लफ्ज़ बोलता है जिसे वो कुछ नहीं समझता मगर उससे अल्लाह ताला उसके दर्जात बुलंद कर देता है। यानी कि आम इंसान ये सोचता है कि मैंने अल्लाह का ज़िक्र किया, अल्लाह को याद किया, शायद ये लफ्ज़ ये अल्फाज जो है बहुत कम है, बहुत हल्के हैं, लेकिन अल्लाह पाक इस पर यह फरमाता है कि मेरा बंदा कोई भी रज़ामंदी वाला लफ्ज़ जब बोल देता है तो मैं उसके दर्जात को बुलंद कर ही देता हूँ।
تیسرا درجہ یہ ہے کہ بندہ زبان سے اللہ کا ذکر کرتا ہے اور دل میں یعنی کہ اس کا مفہوم جو ہے، اس کی جو عظمت الہی ہے وہ اس کی اجاگر ہوتی رہتی ہے۔ تو یہ جو درجہ ہے ذکر کا، یہ تمام درجات میں سب سے اعلیٰ ہے، اور ایسا ذکر کرنے والا شخص ہوتا ہے بھلائیوں کی طرف سبقت لے ہی جاتا ہے، اور سب سے عرفت درجات جو ہوتے ہیں وہ انسان اس کا مالک ہو جاتا ہے۔ جیسا کہ نبی پاک نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ اگر کوئی صدق دل سے گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی سچا معبود نہیں، اور میں یعنی کہ نبی پاک نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے شک اللہ کا رسول ہے، تو پھر اس بات پر بھی قائم رہے تو وہ مرنے کے بعد ضرور جنت میں جائے گا۔ سب سے افضل درجہ یہ ہے کہ انسان اللہ کا ذکر دل سے بھی کرتا جائے اور زبان سے بھی کرتا جائے، ہر وقت ذکر الہی میں مشغول رہے۔ اب اس میں دیکھنے اور سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہم کس درجے پر ہیں، ہم کون سے درجے پر اللہ پاک کو یاد کرتے ہیں، پہلے درجے پر، دوسرے درجے پر یا تیسرے درجے پر۔ لیکن یاد رکھیں کہ ذکر جس بھی درجے پر ہو وہ فضیلت سے خالی نہیں ہوتا، البتہ ہم کو کوشش کرنی چاہیے کہ ذکر اس طرح سے کرے جو فضیلت میں سب سے افضل ہو۔ اس میں یہ بات بھی یاد رکھیں کہ اللہ کو یاد کرنے کی مختلف صورتیں ہیں، اور مختلف انداز میں اللہ کا ذکر کیا جا سکتا ہے، اور مختلف اذکار کی اپنی اپنی فضیلتیں ہیں جو احادیث میں بیان ہوئی ہیں۔ جیسا کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی پاک نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس پاک کے پیچھے جو بھی دل و جان سے لا الہ الا اللہ کی گواہی دینے والا تجھے ملے، اسے جنت کی بشارت دے دے۔ اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ کلمے کی گواہی دینا بھی ذکر میں شامل ہے، اور اس پر جنت کی بشارت بھی ہے۔ اس کے علاوہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ لفظ جو ہے، یہ الفاظ، یہ آیت جو ہے، اس کو پڑھنا بھی ذکر میں شامل ہے، ذکر الہی میں شامل ہے۔ کثرت سے دعا استغفار کرنا اور رب سبحانہ تعالیٰ کی کبریائی بیان کرنا بھی ذکر میں شامل ہے۔ نبی پاک نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود السلام پڑھنا بھی ذکر میں شامل ہے۔ اللہ پاک کی پاکیزگی اور بڑائی بیان کرنا، آیت الکرسی اور سورہ حشر کی آخری آیات میں مذکور شاندار ناموں عظیم صفات کے ذریعے ثنا خوانی کرنا، نعمتوں پر اس کی رحمت پر بڑائی بیان کرنا، یہ سب کے سب ذکر الہی میں ہی شامل ہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جیسے کہ قرآن پاک کی سورہ فاطر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی پاک ذات نے ارشاد فرمایا ہے، لوگوں تم پر جو انعام اللہ تعالیٰ نے کیے ہیں انہیں یاد کرو کہ اللہ کے سوا کوئی اور مالک یعنی کہ کوئی خالق ہے جو تمہیں زمین و آسمان میں روزی پہنچائے۔ اور اس کے علاوہ قرآن پاک کی سورہ آل عمران میں بھی اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے اس وقت کی نعمت کو یاد کرو جو تم ایک دوسرے کے دشمن تھے تو اس نے تمہارے دلوں میں الفت ڈال دی، بس تم اس کی مہربانی سے بھائی بھائی ہو گئے، اور تم آگ کے گھڑے کے کنارے پر پہنچ چکے تھے تو اس نے تمہیں بچا لیا۔ اس کے علاوہ اللہ پاک نے قرآن پاک کی بہت سی صورتوں میں، بہت سی آیتوں میں اپنی نعمتوں کا ذکر کیا ہے، اس کی نعمتوں کو یاد کرنے کی تلقین کی جاتی ہے تاکہ انسان غافل نہ ہو، اسے معلوم ہو کہ اللہ پاک نے ہمیں پیدا ہونے سے لے کر ہر ایک لمحے تک، جوانی سے بڑھاپے تک، ہر ایک وہ چیز، ہر وہ نعمت عطا کی ہے جس کا انسان پوری زندگی شکر ادا کرے تب بھی کم ہے۔ تو اس لیے اللہ پاک ان صورتوں کی آیتوں میں بار بار یہ ذکر اس لیے فرما رہا ہے تاکہ انسان کو معلوم ہو سکے کہ اللہ کا ذکر کرتے رہنا، اس کا شکر ادا کرنا ہی اللہ پاک اس سے راضی ہو جائے گا۔ اس سے یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ اللہ کی جو نعمتیں ہیں اس کو یاد کرنا بھی ذکر الہی میں شامل ہے، اور یہ بات بھی آپ ہمیشہ یاد رکھیں کہ ذکر ہم جو زبان سے ادا کرتے ہیں وہ ہلکا ضرور ہوتا ہے لیکن میزان میں وہ بھاری ہے۔ اس لیے انسان کی جو زندگی ہوتی ہے اسی سے اس کی پاکیزگی، اس کے اعمال، اس کی مکمل زندگی جو ہے وہ اس کی اصلاح ہونے لگتی ہے۔ اللہ پاک اور اس کے حبیب نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر آپ محبت پانا چاہتے ہیں، محبت کا حصول چاہتے ہیں تو وہ اس ذکر الہی کے بغیر ناممکن ہے۔ اس لیے ہر وقت ذکر الہی میں مشغول رہیں، ہر وقت یعنی کہ صبح شام ہر وقت اپنی زبان سے، دل سے ذکر الہی کو پڑھتے جائیں، کرتے جائیں۔ بے شک اللہ پاک آپ کی دلوں کی جو مرادیں ہیں وہ اس کو قبول فرمائے گا، آپ اللہ اور اس کے حبیب کی قربت کو، محبت کو پا سکیں گے، اس سے آپ کی زندگی اور آخرت دونوں ہی سنور جائیں گی۔